आप सुन रहे हैं किताब द 1 आवर प्लान फॉर ग्रोथ की समरी। अब आप किताब समरीज.com से दुनिया की बेहतरीन किताबों की समरीज पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं और देख सकते हैं। नित नई साइंसी इजादात की वजह से दौरे हाजिर का इंसानी मुआशरा जहां जिंदगी की बेशुमार नेमतों से लुत्फ अंदोज हो रहा है, वहां नई नई पेचीदगियां और मुश्किलात भी सामने आ रही हैं, जिनसे निपटने के लिए इंसान को काबिल अमल मंसूबाबंदी, मेहनत और महारत की जरूरत होती है। हम में से जो भी शख्स इन 3 अवामिल को यकजा कर ले, वो दुनिया का मौसर तरीन शख्स बन सकता है। एक बहुत बड़े कारोबारी इदारे की तरक्की में किसी एक फर्द का हाथ नहीं होता, बल्कि इसमें कई लोग मसरूफे अमल होते हैं। लिहाजा ऐसे इदारों की तरक्की के लिए जरूरी है कि मंसूबाबंदी मौसर, जामे और आसान हो। इस लिहाज से किताब द 1 आवर प्लान फॉर ग्रोथ कारोबारी हजरात के लिए बिलखुसूस और दूसरे कारीन के लिए बिलअमूम एक मुफीद और जामे किताब है। एक रिवायती कारोबार की मंसूबाबंदी थका देने वाला अमल होता है और कम मुद्दत में तो सिर्फ गर्द ही झाड़ी जा सकती है। मंसूबाबंदी से आ रही कंपनियां इन 5 वजूहात की बिना पर कामयाबी से महरूम रह जाती हैं। नंबर 1, एक प्रोजेक्ट की मंसूबाबंदी करते वक्त मुसलसल मीटिंग्स की वजह से बड़े बड़े डॉक्यूमेंट बनते हैं, जिनमें सिर्फ कागजात का पेट भरा जाता है। नंबर 2, प्रोजेक्ट पर असल काम करने वाले लोग ना खत्म होने वाली मंसूबाबंदी की नशिस्तों को महज वक्त का ज़िया समझते हैं। वो हर किस्म की मंसूबाबंदी को वक्त बर्बाद करने के मुतरादिफ समझते हैं। नंबर 3, जब आपकी मंसूबाबंदी में सिर्फ चंद गिने चुने लोग ही हिस्सा लेंगे, तो काम करने वाले कारकुन उसको बड़े लोगों का खेल समझकर उसमें दिलचस्पी नहीं लेंगे। नंबर 4, रिवायती मंसूबाबंदी के नतीजे में बहुत से कागजात वजूद में आ जाते हैं जो अक्सर फजूल होते हैं। वक्त गुजरने के साथ ये कागजात शेल्फ में रख दिए जाते हैं, जहां उनका मुकद्दर गर्द में अटा रह जाना होता है। नंबर 5, बहुत से पेचीदा मंसूबे काबिल अमल नहीं होते और इनसे इदारे की कारकर्दगी पर कोई असर नहीं पड़ता। इन मुश्किलात से बचने के लिए आगे बढ़ने का एक अच्छा और आसान तरीका ये है कि आपकी मंसूबाबंदी आसान और समझ में आने वाली हो और जिसमें वो लोग भी हिस्सा ले सकें जो असल में आपकी मंसूबाबंदी को अमली जामा पहनाते हों। इसके लिए आपको सिर्फ 3 सवालात का जवाब देना है। पहला सवाल, हम कहाँ जाना चाहते हैं? इस सवाल के जवाब के लिए 25 मिनट मुकर्रर करें और ये वक्त 4 बुनियादी अनासर यानी विजन, मिशन, इकदार और मकासद के लिए वक्फ करें। दूसरा सवाल, हम कहां खड़े हैं? अगले 10 मिनट ये जानने में लगाएं कि इस वक्त आपकी कंपनी की मौजूदा पोजीशन क्या है और कौन सी मुश्किलात हैं जो आपके ख्याल में आपकी तरक्की के रास्ते में आड़े आएंगी, और अगर वो मुश्किलात हल हो जाएं तो आप बाआसानी आगे बढ़ सकेंगे। तीसरा सवाल, हम जहां जाना चाहते हैं वहां कैसे जाएंगे? मंसूबाबंदी के आखिरी हिस्से में सिर्फ 25 मिनट में अपनी हिकमत अमली और तरजीहात वाज़े करें, जिनको बुरुए कार लाकर आप कामयाबी की पटड़ी पर चल सकेंगे। आइए अब इन तीनों सवालों को तफसील से समझते हैं। हम कहां जाना चाहते हैं? इसमें एक अहम पॉइंट है विजन। आपका विजन चंद अल्फाज पर मुश्तमिल होना चाहिए जो आपकी कंपनी के बेहतरीन मुस्तकबिल की अक्कासी करता हो। अपनी विजन स्टेटमेंट लिखते वक्त इन 4 बुनियादी सवालात का जवाब दें। नंबर 1, अपने इदारे को कितना ऊंचा और बड़ा देखना चाहते हैं? नंबर 2, कौन सी अहम और बुनियादी खिदमात या मसनूआत फराहम करना चाहते हैं? नंबर 3, किस किस्म की मार्केट या कस्टमर को अपनी मसनूआत फरोख्त करेंगे? नंबर 4, कारोबार की तरक्की के कितने फीसद इम्कानात देख रहे हैं? जब आप इन 4 सवालात का जवाब देंगे तो आप अपनी विजन स्टेटमेंट को मजीद बेहतर बनाएं, इसे ज्यादा से ज्यादा बहौसला और पुरकशिश बनाएं। मसलन, दुनिया की वाहिद फजाई सर्विस जो आपको घर जैसा आरामदेह माहौल फराहम करे, डेल्टा एयरलाइन, ये है इसकी विजन स्टेटमेंट। जैक बारबेक्यू की विजन स्टेटमेंट क्या है? हम इज्जत व वकार के साथ अपने करम फरमाओं को लजीज तरीन बारबेक्यू पाकीज़ा माहौल में फराहम करते हैं। तो देखा जनाब, ये है बेहतरीन स्टेटमेंट्स। अब दूसरा पॉइंट है मिशन। मिशन का मतलब ये है कि आप अपने कस्टमर्स की जिंदगियों में क्या बेहतरी ला सकते हैं। ये एक बहुत वाज़ेह स्टेटमेंट होनी चाहिए कि आपका इदारा क्यों कायम हुआ। उसकी चंद मिसालें ये हैं। गूगल दुनिया की तमाम मालूमात को मुनज़्ज़म करना और आलमी सतह पर काबिल रसाई और मुफीद बनाना है। क्रूज हॉलीडे की वाज़ेह स्टेटमेंट यूं होगी, जिंदगी भर कायम रहने वाली यादों को तख्लीक करना। और अगर हम बात करें मैरियट की, तो उनकी स्टेटमेंट कुछ यूं होगी,
گھر سے دور رہنے والے لوگوں کو ایسا محسوس کروانا کہ وہ اپنے دوستوں کے درمیان ہیں اور بہت اہم ہیں۔ تو سنا جناب، اپنی مشن سٹیٹمنٹ کا پہلا ڈرافٹ تیار کریں، اس پر غور کریں کہ آیا یہ آپ کی کمپنی کے اقدار کے مطابق ہے۔ اگر ضروری ہو تو آپ اس میں تبدیلی بھی کر سکتے ہیں۔ تیسرا اہم پوائنٹ، اقدار آپ کے طرز عمل اور معیارات کو طے کرتی ہے۔ یہ طے کرتی ہے کہ آپ کے ٹیم ممبرز ایک دوسرے کے ساتھ اور کسٹمرز کے ساتھ کیسا سلوک کریں گے۔ اقدار ہمیشہ آپ کی کمپنی کی کارکردگی اور نتائج کو متاثر کرتی ہے۔ آپ اپنی کمپنی کی اقدار طے کرنے کے لیے ان مثالوں سے مدد لے سکتے ہیں: جواب دہی، عزم، تخلیق، عزت، جذبہ، ایمانداری، ٹیم ورک، ذمہ داری، مثبت سوچ اور خیال رکھنا۔ وارن بفیٹ، جو کہ کاروباری کمپنی کے سابقہ CEO ہیں، کہتے ہیں، میں لوگوں کو ملازمت پر رکھتے وقت 3 چیزوں کو ترجیح دیتا ہوں کہ ان میں ایمانداری، ذہانت اور توانائی کا لیول کتنا ہے۔ اگر کسی میں پہلی چیز نہ پائی جائے یعنی ایمانداری، تو سمجھیں کہ دوسری 2 چیزیں آپ کی ہلاکت کا باعث بنیں گی۔ اگلا پوائنٹ، مقاصد۔ اپنے مقاصد طے کرتے وقت ان باتوں کا خیال رکھیں۔ آپ کیا کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آپ نے اپنی کارکردگی کیسے جانچنی ہے؟ اپنی کارکردگی جانچنے کے بعد آپ کا اگلا ہدف کیا ہوگا؟ اس زمن میں جیک ویلچ، جنرل الیکٹرک کے سابق CEO کا کہنا ہے، مقاصد کے حصول کے لیے سب سے پہلے جانچنے کی بات یہ ہے کہ آپ کے صارفین آپ کی پروڈکٹ سے کتنے مطمئن ہیں اور کیا آپ کے ادارے یا کمپنی میں پیسے کی گردش ٹھیک ہو رہی ہے۔ ہمارا اگلا سوال، ہم کہاں کھڑے ہیں؟ اس دوران آپ نے یہ تعین کرنا ہے کہ آپ کے ادارے یا کمپنی کے اہم مسائل کیا ہیں۔ اپنی فہرست سے 5 سے 10 ایسے مسائل کا انتخاب کریں جن کے حل سے ادارہ ترقی کر سکتا ہو۔ 5 سے 10 مسائل لکھنے کے بعد ان کو اہمیت کے لحاظ سے ترتیب دیں۔ فہرست کے مطابق سب سے اہم مسئلے پر غور شروع کریں، اس کے سلجھاؤ کا طریقہ سوچیں۔ اس کے علاوہ ان سوالوں کے جواب بھی تلاش کریں: آپ کے پاس دستیاب انسانی وسائل کیا ہیں؟ آپ کی ٹیم کی جسمانی صلاحیت اور مہارت کیسی ہے؟ آپ کے پاس دستیاب مالی وسائل کتنے ہیں؟ آپ اپنے کاروبار میں مزید کتنی جدت لا سکتے ہیں؟ مارکیٹنگ کے شعبے میں کیا ہو رہا ہے؟ آپ کے ادارے میں پیداوار اور سامان کی فراہمی کا کیا نظام ہے؟ منافع کتنا ہے اور آپ کی ضروریات کتنی ہیں؟ آپ کی سماجی ذمہ داریاں کیا کیا ہیں؟ آپ مسائل کو کس حکمت عملی کے تحت حل کر سکتے ہیں؟ ادارے میں کام کے دوران ہر کارکن کی کیا ذمہ داری ہوتی ہے؟ ہمارا اگلا سوال، ہم جہاں جانا چاہتے ہیں وہاں کیسے جائیں گے؟ اس کے لیے ایک مؤثر حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ اچھی حکمت عملی آپ کو کام کے ایک مخصوص ایریا پر توجہ مرکوز کرواتی ہے، خاص طور پر وہ سمت جس میں آپ اپنے ادارے کو لے کر جانا چاہتے ہیں۔ ایک خاص حکمت عملی اپنا کر آپ اپنے مشن کے قریب تر چلے جاتے ہیں۔ حکمت عملی سے آپ اپنے ملازمین سے بہتر طریقے سے کام لے سکتے ہیں اور اپنے صارفین کی بہتر طور پر خدمت کر سکتے ہیں۔ اپنے کاروبار کی ترقی کے لیے ان امور کا خاص خیال رکھیں۔ اپنے کام کی جگہ کے ماحول کو بہتر بنائیں اور جدید ترین سہولیات سے خود کو لیس کرنے کی کوشش کریں۔ اپنے ملازمین کی صلاحیتوں سے پورا فائدہ اٹھائیں۔ اپنے ملازمین کی مالی حالت بہتر بنائیں۔ اپنے ادارے کی ترقی کے لیے بینکوں کے ساتھ مل کر مالیاتی پروگرام بنائیں۔ اپنے ادارے کی مالی پوزیشن بہتر بنانے کے لیے بینکوں کی مالی معاونت حاصل کریں اور ادارے میں اپنے ملازمین کی شراکت داری کو بڑھائیں۔ اپنے ملازمین کی ٹریننگ کا خاص خیال رکھیں۔ کسٹمرز میں مشہور اور مقبول ہونے کی کوشش کریں اور ان کو مختلف پیکیجز پیش کریں تاکہ انہیں یقین آ جائے کہ آپ کی پیشکش سب سے زیادہ اچھی ہے۔ اس حکمت عملی کا سب سے آسان طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اپنے کام کا ایک الگ ماحول بنائیں۔ کام کی ترتیب کی مثال یہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے کام کا ایک طریقہ واضح کر لیا تو پھر اس کو آنے والے منصوبوں کے لیے معمولی سی ترمیم کے بعد نافذ العمل کر سکتے ہیں۔ اس طریقے کی چند ایک امکانی چیزیں یہ ہو سکتی ہیں: بھرتی کے ذریعے ملازمین کی ایک باصلاحیت ٹیم بنائیں جو کمپنی کے مختلف شعبوں میں نام پیدا کر سکتی ہو۔ سپر سٹار سیلز مین بھرتی کریں۔ اپنے ملازمین کے لیے بہترین قسم کے پیکج رکھیں جن میں اچھے کام پر بونس، کمیشن، پرکشش تنخواہ، تعریفی اسناد اور دیگر مراد شامل ہوں۔ اس 1 گھنٹے کی منصوبہ بندی کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس میں ایکشن پلان کے مطابق ہر کارکن اپنے اپنے دائرہ کار میں آزاد ہوتا ہے۔ کمپنی کی ہر برانچ اپنے اپنے کام